बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं करंट अफेयर्स स्पेशल। जनाब, जीबी के इलेक्शंस और जीबी के इलेक्शंस के हवाले से आज बड़ा अहम दिन था। इस हवाले से पोलिंग जो है मजमूई तौर पर पुरअमन रही। कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या मीडिया में रिपोर्ट नहीं हुआ। पाकिस्तान का जो मीडिया है, तमाम मीडिया के जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं वहाँ पे मौजूद हैं। डिजिटल मीडिया वहाँ पे मौजूद रहा, इंटरनेशनल मीडिया वहाँ पे मौजूद रहा, इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स के हवाले से भी इतलात मौसूल हैं कि वो भी वहाँ पे मौजूद रहा। और ये जो पोलिंग का सिलसिला है बड़े पुरअमन अंदाज से रहा, 5 बजे तक रहा। और अब से थोड़ी देर पहले जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं गिलगित बल्तिस्तान के राजा शहबाज, उन्होंने मीडिया से बात भी की है। उन्होंने कहा कि ओवरऑल माहौल जो है वो पुरअमन रहा और टर्न आउट के हवाले से यकीनन ये बड़ी बात की जा रही थी। टर्न आउट बड़ा ज़बरदस्त रहा, ख़वातीन का भी मर्दों के हवाले से भी, और उनके मुताबिक 60% से ज़्यादा टर्न आउट जो है वो इस हवाले से रहा है। और जीबी यकीनन अब से कुछ देर बाद हमें मालूम पड़ना शुरू हो जाएगा। ज़ाब्ता अखलाक के मुताबिक 7 बजे के बाद ये कहा जा रहा था कि जो भी रिज़ल्ट्स आएंगे उसको मीडिया जो है वो अनाउंस कर सकता है, उससे पहले अनाउंस नहीं किया जा सकता। तो किस पार्टी का वहाँ पे पलड़ा भारी है ये भी पता चल जाएगा। जो पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम पार्टीज़ हैं उनकी जो नुमाइंदगी है गिलगित बल्तिस्तान में वो बड़े ज़ोर शोर के साथ जारी रही। हर एक कैंडिडेट को भरपूर मौका फराहम किया गया कि वहाँ पे एक लेवल प्लेइंग फील्ड वहाँ पे फराहम की गई कि वहाँ वो भरपूर इलेक्शन कैंपेन जो है वो चलाएं, अपना मंशूर लोगों को बताएं कि वो क्या क्या जो चैलेंजेस हैं जीबी के यूथ को। जीबी में पानी के हवाले से मसाइल हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से मसाइल हैं, और जीबी के जो फंड्स के हवाले से मसाइल हैं उनको जो है वो हल किया जाए। इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर उन्होंने भरपूर तरीके से बात भी की। और इस हवाले से जो सिलसिला है वो भी सबको लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो फराहम की गई। जो केपी के वज़ीर आला हैं उन्होंने ख़त भी लिखा जो चीफ जस्टिस हैं जीबी के उन्हें, और उन्होंने फिर डायरेक्शन दी जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं जीबी के राजा शहबाज साहब के तमाम जितने कैंडिडेट्स हैं सबको लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो फराहम की जा सके। और यकीनन इस हवाले से मज़ीद भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया स्टूडियोज़ में जवाद फैज़ी साहब ने, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, नामवर एनालिस्ट हैं। और हमारा साथ दे रहे हैं शफ़क़त हुसैन साहब स्टूडियोज़ में। आप भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं और इंटरनेशनल मीडिया के साथ भी आपका ताल्लुक़ है। आप दोनों मेहमान को खुशामदीद कहते हैं। शफ़क़त साहब, सबसे पहले मैं आपको करूँगा, ज़रा बताइएगा कि ये कितने हलकों के ऊपर पोलिंग थी, कितने कैंडिडेट्स थे, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुकाबला, कांटेदार मुकाबला किन कैंडिडेट्स के दरमियान बताया जाता है। GB1 GB2 के हवाले से बड़ी बातें बाज़गश सुनने में आ रही है। थोड़ा सा स्टैटिस्टिकली हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। टोटल रजिस्टर्ड वोटर्स जो हैं उसके हवाले से बताइएगा। शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच मुझे इनवाइट करने के लिए स्टूडियो में। और सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि गिलगित बल्तिस्तान में जो एक हिस्ट्री रही है इलेक्शन की और वहाँ पे हुकूमतें बनने की, वो कुछ जो है ना उसका सिनेरियो कुछ इस तरह होता है कि जिस पार्टी की मरकज़ में हुकूमत होती है वो पार्टी जो है वो मोस्टली वहाँ पे अपनी हुकूमत बनाती है। और आवाम का भी एक ऐसा रुझान देखने में आया है हमेशा कि जो मरकज़ में हुकूमत होती है, जैसे आजकल मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है मरकज़ में, तो ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वहाँ पे भी मुस्लिम लीग नून जो है वो विन करेगी और गवर्नमेंट बनाएगी। लेकिन साहब, वैसे सॉरी टू कट यू हियर, लेकिन इस मरतबा ये कहा जा रहा है कि कुछ सरप्राइज भी हो सकता है। ये सरप्राइजेस तो कुछ हलकों में जो है ना एक्सपेक्टेड हैं। जी, चलिए आपसे मैं दोबारा भी आपकी तरफ आता हूँ। राजा शहबाज साहब चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं जनाब जीबी के, और उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। राजा साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद जो पूरे पुरअमन तरीके से इलेक्शन हुए हैं। ये बताइएगा कि टर्न आउट के हवाले से कि कितना टर्न आउट जो है वो आज रहा है, ओवरऑल इलेक्शंस की सूरत हाल क्या रही है, जो एक्सपेक्टेशंस थी लोगों को, क्या भरपूर तौर पे लोगों को मौका मिला है वोट कास्ट करने का, थोड़ा आगाह कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह पाक का, ये बहुत पुरअमन और साफ शफाफ इलेक्शन हो गया और पुरअमन तरीके से, तो मैं अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ। और ये तकरीबन कोई 20-25 पोलिंग स्टेशनों पर मैं ख़ुद गया
تو وہاں پر میں نے خود دیکھا لوگ بڑے جوک در جوک آ کر پولنگ اسٹیشنوں میں بھرے تھے، اور زیادہ تر اس دفعہ میں نے دیکھا لیڈیز کے پولنگ اسٹیشنوں میں تو دل دھرنے کے لیے بھی جگہ نہیں تھا، اتنا رش. بلکہ ابھی وہاں پولنگ کا ٹائم ختم ہوا ہے، لیکن جو پولنگ کے اندر ہے ان کا ابھی بھی پولنگ ہو رہا ہے، ووٹ کاسٹ ہو رہا ہے. اچھا راجہ شہباز صاحب ذرا یہ بتائیے گا، اب سے کچھ دیر پہلے قمر زمان قاہرہ صاحب نے جیو ٹی وی سے بات کر رہے تھے، تو انہوں نے ان سے کہا کہ فارم 45 پرماننٹ فارم 45 کے ایشوز کے اندر انہیں پرابلم آ رہی ہے، اور انہوں نے یہ مسئلہ آپ کے ساتھ بھی ڈسکس کیا ہے. یہ کیا ایشو ہے اور کس حد تک پیپلز پارٹی کے اس حوالے سے ریزرویشن ہے، اور اس حوالے سے آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ یہ گزارش یہ ہے، بالکل یہ بات غلط ہے. یہ تمام سٹینڈنگ آرڈر میں نے تمام پورے گلگت بلتستان کے ان کو میں نے دے دیا، پولنگ سٹاف کو بھی فارم 45 سب جگہ سے ایشو کر رہے ہیں. ابھی رزلٹ تیار ہی نہیں ہے، اس کے پہلے ہی وہ مانگتے ہیں. بھائی ٹائم تو دے دینا، کم از کم ووٹ گنتی کرنے کے بعد تو ملے گا نا. تو ابھی گنتی ہو رہا ہے، ابھی گنتی تو ابھی سب کو مل رہا ہے، کسی کو وہ نہیں ہے، سب کو ان کو دیا ہوا فارم ان کے پاس ہے. جی راجہ شہباز صاحب یہ بتائیے گا، لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے ایک خط بھی لکھا وزیر اعلیٰ کے پی کے نے جو چیف جسٹس ہیں ان کو، اور ان کی طرف سے آپ کو ہدایات بھی ہوئی ہیں. کس حد تک آپ نے میک شور کیا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ اس کو یقینی بنایا جا سکے اور اس میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہ آئے؟ کیا کوئی امیدوار بھی اس ریزرویشن کے ساتھ میدان میں اترا ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی؟ بالکل سب کو وہ سب کو ملی ہے. جو کہ پی کے وزیر اعلیٰ صاحب نے جو خط لکھا تھا ہمارے چیف جسٹس کو، میں تو کوئی انسٹرکشن نہیں ملی. یہ تو میرا ایک آزاد ادارہ ہے، الیکشن کمیشن کو ہدایت تو نہیں دے سکتا ہے نا. اس نے خط لکھ کر ایک انلیگل اور غیر قانونی خط لکھا تھا. اس کو کس کیپیسٹی میں اس سے اپنے وکلاء سے وہ پوچھے کیا الیکشن میں کوئی خط لکھ سکتا ہے. اگر کسی کو گریونسز ہے تو میں نے الیکشن ٹریبونل مقرر کیا، ہائی کورٹ کے ججز وہاں جا کر اپنے ریڈرسل لے لے. تو ابھی وہ انہوں نے خواہ مخواہ اس کو مطلب الیکشن کو متنازع بنانے کے لیے، ایک بیانیہ بنانے کے لیے اس نے خط لکھا تھا. تو اس خط کا کوئی لیگل وہ نہیں ہے. تو بہرحال اس کا چیف جسٹس ہمارے گلگت بلتستان کو بھی لکھا تھا، تو اس کا کوئی وہ لیگل ان پہ وہ نہیں ہے. تو باقی سب کو ایکول. آپ خود دیکھا الیکشن جب میں نے شیڈول دیا تھا، آج الحمدللہ الیکشن 7 تاریخ کو ہو گیا، 7 جون کو. 28 دن کو میں نے اس کے انتخابی تیاری کے دیا تھا. بہت پورا یہ انتخابی عمل جو ہے بڑا پرسکون ہوا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج پول ڈے تھا. آج پولنگ کا دن بھی الحمدللہ شکر صبح 8 بجے سے شروع ہوا، اور 5 بجے پرامن طریقے سے پورے گلگت بلتستان کے 24 حلقوں میں 10 ضلعوں میں 1391 پولنگ اسٹیشن میں پرامن الیکشن ہوا، اور لوگوں نے جوش خروش سے حصہ لیا. اور اس کا میں بڑا اپنے گلگت بلتستان کے عوام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں نے چونکہ اپیل کیا تھا، میرے اپیل پر وہ سب نکلے. تو رائے صاحب ٹرن آؤٹ کیا رہا؟ کتنے فیصد ٹرن آؤٹ رہا اس وقت تک؟ کیا اطلاعات موصول ہوئی ہیں؟ یہ ابھی تھوڑے دیر کے بعد ہم آپ کو بتا دیں گے. ابھی رزلٹ جب کمپائل ہوگا تو قبل اس وقت ہم آپ کو نہیں بتا. لیکن بہت میں نے خود جا کر اپنے آنکھوں سے دیکھا 20-25 اسٹیشنوں میں. ابھی میں جب ایک بات آپ کو کہہ رہا ہوں، 5 بجے ختم ہو، ابھی بھی بعض پولنگ اسٹیشنوں میں وہ پولنگ ووٹ کاسٹ ہوتا جو پولنگ کے اسٹیشن کے اندر ہیں ووٹر. اس سے آپ خود اندازہ کریں کتنا ٹرن آؤٹ ہے. سیکیورٹی کے حوالے سے ذرا بتا دیجیے گا کیا انتظامات کیے گئے تھے؟ کیونکہ 900 کے قریب جو پولنگ سٹیشنز ہیں ان کو حساس بھی قرار دیا گیا تھا. تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ کیا یہ اطمینان بخش رہے؟ بالکل پورے گلگت بلتستان میں ایک بہت بہترین مثالی الیکشن ہوا، اور پرامن اس کے لیے بہترین سیکورٹی کا انتظام کیا گیا تھا. اور تمام حساس علاقوں میں بھی نارمل اس میں بھی، اور جو کیٹیگری بنائے تھے ہم نے اس کے مطابق جو بہترین سیکورٹی کا انتظام تھا. اس لیے آپ خود اندازہ کریں نا، ایک تو لوگوں میں جوش ولولہ تھا، اس کے ایک شوق سے انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا، اپنے مرضی سے، شوق سے، اور دوسری بات امن سے. تو یہ الحمدللہ شکر یہ پورے پاکستان کے لیے، پورے ان کے لیے ایک پیغام ہے. انہوں نے پرامن طریقے سے اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا، اور جمہوریت کے اس کے لیے فرمان چڑھانے کے لیے. تو یہ شکر ہے الحمدللہ، ایک بہت اچھی مثال قائم کیا.
پورامن الیکشن ہوا ہے. راہیل شہباز صاحب بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. جی آپ جاری رکھیے گا. اسٹیٹسٹکلی آپ بتا رہے تھے اور یہ تاریخی طور میں یہ کہہ رہا تھا کہ کچھ اس طرح بیسیکلی وہاں کا جو ایک ٹرینڈ رہا ہے ہمیشہ وہ یہی ہے کہ جو مرکز کی حکومت ہوتی ہے اس کی وہاں پہ حکومت بن جاتی ہے. نارملی ہم نے دیکھا ہے ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے. لیکن اس دفعہ جو آپ بات کر رہے تھے کہ کچھ جو ہے نا اپسیٹس اور کچھ سرپرائزز کا جو ہے وہ چانس ہے, تو وہ دو تین حلقے 4 حلقے ایسے ہیں جہاں پہ سرپرائزز ہو سکتے ہیں. کیونکہ ایک سکردو کا حلقہ ہے جہاں پہ راجہ صاحب جو سمجھ لیں کہ راجے جو ہوتے ہیں وہاں پہ گورن کرتے رہے ہیں, ان کی فیملیز گورن کرتی رہی ہیں, لیکن اس کی جگہ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے تابان صاحب جو ہیں وہ بہت سٹرانگ پوزیشن پہ ہیں وہاں پہ. تو مطلب یہ ہے کہ اب وہ ٹرینڈ جو ہے کافی حد تک چینج ہوتا نظر آ رہا ہے گلگت بلتستان میں بھی, کہ اب صرف موروثی سیاست یا اس چیز سے نکل کے لوگ جو ہے کینڈیڈیٹ کو دیکھتے ہیں اور برادری اور ہاں یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ برادریزم کا وہاں پہ بہت زیادہ جو ہے نا عنصر پایا جاتا ہے. اور جو جماعتی بنیادوں پہ الیکشن ہو رہا ہے اب وہاں پہ جو ہے وہ جماعتوں کا بھی بہت زیادہ اثر رسوخ اور عوام جو ہے اسپیشلی ینگ جنریشن جو ہے وہ اب بہت زیادہ اس چیز میں انوالو ہونا شروع ہو گئی ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ جو ایک پروسیس تھا وہ مکمل ہوا ہے اور ابھی ہم امید کرتے ہیں کہ رزلٹ بھی جو ہے نا وہ جو آئیں وہ جو عوام کی امنگوں کے حساب سے ہوں جو انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا. ٹھیک ہے. جواد فیضی صاحب آپ کو میں شامل کروں گا. آپ نے ایک بڑا وسیع طور پہ سے کور بھی کیا ہے ماضی کے جو جی بی کے الیکشنز ہوتے رہے ہیں, ہم آپ سے فون لائن پہ بات بھی کرتے رہے ہیں. تو ذرا یہ بتائیے گا کہ اس مرتبہ کا جو جی بی کا الیکشن ابھی ہوا ہے, ایک تو یہ کتنا مختلف الیکشن ہے, اور دوسرا الیکشن کے ساتھ ساتھ جو توقعات ہیں عوام کی, جی بی کے عوام کی, ماضی میں آلموسٹ جتنی بھی جماعتوں نے ابھی یہ جو کر رہی ہیں ماسوا ایکا جماعت جو علیم خان صاحب کی ہے وہ ایک نئی جماعت وہاں پہ ہے, اس سے پہلے باقی جماعتیں جو بڑی جماعتیں ہیں وہ وہاں پہ حکمرانی کا حق استعمال کر چکی ہیں. کیا اس مرتبہ ان کی ڈیمانڈز تھیں اور کیا چیلنجز ہیں جی بی کے جن کو پورا کیا جانا ضروری ہے جو بھی جس بھی جماعت کی یا مخلوط جو بھی معاملہ سیٹ اپ سامنے آتا ہے؟ جی جواد صاحب. دیکھیے یاسر بھائی, ایشو یہ ہے کہ یہ شفقت نے ٹھیک کہا کہ وفاق میں جس کی حکومت ہوتی ہے تو چانسز ہمیں وہی دکھائی دے رہے ہوتے ہیں, محسوس ہو رہے ہوتے ہیں, کیونکہ یہ ہم نے دیکھا بھی ماضی کے اندر نا. لیکن اس دفعہ میں اس کو اور طرح سے دیکھتا ہوں. دیکھیے, ایک وہ جماعت جس نے 9 مئی کیا, ایک وہ جماعت جس کے بانی جیل میں ہے, مجرم ہے اور سزا یافتہ ہے اور قید بامشقت کے مجرم ہے. لہٰذا ان کی جماعت نے جب, اور انہوں نے خود اپنی اس جماعت کی نفی کرتے ہوئے ایک سینٹ میں جن کی سیٹ تھی علامہ صاحب کی, ان کو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر نامزد کر دیا. اسی طرح جناب محمود اچکزئی وہ بھی ایک ہی نشست رکھتے ہیں اپنی پارٹی کی, انہیں قومی اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ نامزد کر دیا. اب اس کے بعد اب ذرا اس پہ غور کرنے کی اس لیے ضرورت ہے کہ وہ پی ٹی آئی یا وہ اس جماعت کے لوگ جنہوں نے ایک دفعہ حکومت بھی بنائی اور پھر وہ چل نہ سکی اس طریقے سے جس طرح بھٹائی آگا بٹھانے کی کوشش کی گئی, وہاں پہ بھی کوشش کی گئی, لیکن اس سے یہ ہوا کہ جب راجہ صاحب اور ان کو اپوزیشن لیڈر, ان کی وہاں پہ جماعت کے بہرحال ووٹ موجود ہے اور اس کو سامنے بھی رکھنا چاہیے. اب پی ٹی آئی سے جو پیچھے ہٹے ہیں نا وہ کدھر جا رہے ہیں, اس کو ہمیں دیکھنا ہوگا. اور آپ نے کہا نا بڑے بڑے مقابلے متوقع ہیں, اور پیپلز پارٹی کو بھی اس طرح سے نہیں لیا جا سکتا کہ نون لیگ ہی صرف ہے. بڑے جلسے بھی ہوئے ہیں اور گفتگو ہوئی ہے, تند و تیز باتیں بھی ہوئی ہیں جو انتخابی ماحول میں ہوا کرتی ہیں. اور اس دنگل کے اندر ہم نے یہ دیکھا, آپ نے ایک سوال میں جو بات کہی کہ وہاں کے مسائل اور کیا یہ حل کر پائیں گے, کرنے چاہیے جی. اگر خواجہ سعد رفیق سکردو میں کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں کہ ان ایئرپورٹس پہ 4 5 6 جو ہے وہ فلائٹس نہیں 45 فلائٹس آنی چاہیے. یہاں کا جو فوڈ ہے, جو میوہ جات ہے, جو سوغات ہے, اس کو کیسے پریزرو کیا جائے اور انٹرنیشنلی ان کو یہیں سے ہی بھیجا جائے. لہٰذا یہ بھی انہیں کرنا چاہیے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے 18ویں ترمیم اور پھر آگے چل کے جو ترامیم ابھی ہمارے سامنے بھی آنی ہے اس کے حوالے سے گفتگو بھی کی ہے, اور انہوں نے اپنا ایک زور دکھانے کی کوشش کی, حق حکمرانی کی بھی بات کی, حق حکمرانی کی بات کی. پھر دیکھیں انہوں نے 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو گفتگو کی اور اسی پہ ہی جو شیلے خطاب کیے کہ آپ کے صوبے کو بھی یہ ملے گا, آپ کے صوبے کے لیے بھی ہم نے یہ کیا اور کریڈٹ لیا. دیکھیں کریڈٹ تو لینا بنتا بھی ہے کہ پہلے الیکشن جب ہوئے, جب وہ صوبہ بنایا گیا 2009 میں تو پھر بیسیکلی کریڈٹ انہی کا ہے, زرداری صاحب تھے. لہٰذا یہ ساری چیزیں اور انتخابی میدان میں ایسے ہوا کرتا ہے.
ایک چیز کو نہیں بھولنا چاہیے کہ جواد صاحب آپ کی یہ بات جاری رکھیں گے. صاحب اذان کی بریک کا کہا جا رہا ہے, اذان کی بریک پہ جب ہم واپس آئیں گے تو جواد فیضی صاحب اپنا انالیسس دے رہے ہیں, ان سے مزید بات سنیں گے, ساتھ رہیے گا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله भाई वो उस वाले काउंटर पे जाइए. सुने मैम वो काउंटर नंबर 4. लंच ब्रेक के बाद आना. है. क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और एफपीआर, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना. दुरुस्त हर वक्त बर वक्त. सच से बड़ी ताकत कोई नहीं, मगर ये हकीकत सामने लाएगा कौन? हर हेडलाइन के पीछे होती है एक अनकही कहानी. तहकीक और तस्दीक के बगैर ये कहानी अनसुनी रह जाती है. हर खबर की सच्चाई जानने के लिए, फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा की वबा से बचने के लिए बाखबर रहें, बाअसर रहें. न्यूज लाइन विद डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान, ओनली ऑन PTV न्यूज. सच क्या है और फरेब क्या? सच जानने का हक आपका भी है और मेरा भी. क्या कर रहे हैं हम सच के साथ इंसाफ? सच तो ये है कि सच बोलना, सुनना,
और बर्दाश्त करना मुश्किल है। स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको हम खुश आमदीद कहते हैं स्पेशल करंट अफेयर्स के शो में, और हम बात कर रहे हैं जीबी के इलेक्शंस के हवाले से। जीबी के इलेक्शंस में इस मरतबा चैलेंजेस क्या हैं, जीबी के हवाले से तकाज़े क्या हैं, और ख़ास तौर पे लोगों की वहाँ पे क्या डिमांड्स हैं और क्या बेसिस हो सकती है जिसकी वजह से लोग आज वोट कास्ट कर रहे हैं और उनके कैंडिडेट को वो कास्ट कर रहे हैं। फैज़ साहब, आप बता रहे थे, अब अपनी बात को कंटिन्यू कीजिएगा कि पीपल्स पार्टी के वहाँ पे क्या क्रेडिट है, नून की क्या क्रेडिट है। जी देखिए यासिर मियाँ, इससे पहले मैं एक और भी बात करूं कि आगा रहीमुल हुसैनी, आगा खान पंजम जो हैं, वो भी अभी हालिया दिनों में ही पाकिस्तान का विज़िट करके गए हैं, और ख़ास तौर पे गिलगित और चित्राल में जो उनकी ज़ियारत भी हुई और लोगों का जम्मे गफ़ीर था उनको देखने वालों का, मिलने वालों का। लिहाजा ये भी यकीनन इसमें भी ये बात हुई होगी, और मैं ये समझता हूँ कि जितना मैं जानता हूँ बैरून मुल्क भी इस्माइली जो पेशवा हैं या उनके मानने वाले हैं, अकीदतमंद हैं, तो उसमें भी ये होता है कि उनका कहना तो यही है कि देखिए जो डेवलपमेंट के काम करेगा, जो स्कूल मज़ीद अच्छे करेगा, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे जो तालीम की शरह है वो बड़ी बुलंदियों पे है माशाल्लाह, पढ़े लिखे, जिस तरह शफकत भाई जैसे लोग प्यारे भी हैं ना, इस तरह तालीम याफ्ता भी हैं। लिहाजा और उन्हें हैंडसम का भी कोई इशू नहीं है वहाँ पे, क्योंकि खुद बड़े प्यारे हैं। अच्छा, इसके बाद दूसरी तरफ भी चलते हैं, वो ये है कि वो भी एक फैक्टर है। फिर कुछ अलामा राजा नासिर अब्बास साहब को भी मजबूत करार दे रहे हैं, मगर अलामा साजिद नकवी साहब के भी, ये शफकत साहब बताएंगे, उनके भी मानने वाले बहुत ज़्यादा हैं, और उनके आपस में ज़मीन आसमान के इश्यूज़ हैं। अच्छा, आपने इंट्रो में एक और बात कही थी कि, और पूछा था बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से, कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है, देखिए दो चीज़ें हैं, बिलावल साहब के भी जलसे हुए, मुस्लिम लीग नून की क़यादत भी मौजूद थी, वज़रा मौजूद थे और दीगर शख्सियात, और नवाज शरीफ साहब खुद होके आए थे। इसी तरह बैरिस्टर गौहर को भी आपने देखा। साहब, अगर आपकी इजाज़त हो तो इस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं साजिद अली बेग साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। साहिद साहब, आपको वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। साहिद साहब, फरमाइएगा कि आज की जो सिक्योरिटी अरेंजमेंट है, इस हवाले से आपने जो असेसमेंट की थी, और कितने सिक्योरिटी पर्सनल जो हैं उनको लगाया गया था, कितने हसास मकामात या हसास पोलिंग स्टेशन उनको डिक्लेयर किया गया था, क्या कोई नाखुशगवार वाक़या जो है वो रिपोर्ट हुआ है, और उसके तदारुक के लिए क्या इक़दाम किए गए हैं, और आपने जो अपना पूरा प्लान तश्कील दिया गया था किस हद तक फुल प्रूफ था इलाके की सेंसिटिविटी को देखते हुए। जी सर। जी बहुत शुक्रिया। जैसे कि आज आपने देखा, सुबह से यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन की गहमा गहमी थी। इस हवाले से जो सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया गया था, उसमें टोटल जो पोलिंग स्टेशन थे वो 1487 थे, जिसमें हाई सेंसिटिव जो थे वो 580 थे, कम सेंसिटिव जो थे वो 350, और जो नॉर्मल जो थे 457 थे। इसी हवाले से हमने अपनी सिक्योरिटी जो तरतीब दी थी, डिप्लॉयमेंट जो हमने रखी थी, तो तकरीबन हमारी रिक्वायरमेंट जो बन रही थी यहाँ पे तकरीबन ऑलमोस्ट 17,000 के करीब, 17,500 के करीब बन रही थी। इस हवाले से हमने, चूंकि गिलगित बल्तिस्तान में हमारी जो सिक्योरिटी पर्सनल की कमी है, पुलिस की कमी थी, तो हमने रिक्वेस्ट की थी दीगर सूबों को, जिसमें हमारी पंजाब पुलिस, हमारी केपी पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस, एसपी और रेंजर्स की। तो इस हवाले से हमें केपी से हमने कंस्टिट्यूट की थी तकरीबन 3,000 की, तो हमें पहले बताया गया कि हम 1,000 भिजवा देंगे, तो बाद में वो 1,000 पुलिस भी नहीं आई। तो इसकी वजह थोड़ी हमें इशू क्रिएट हुआ कि उस 1,000 को कैसे मीट करें। फिर हम वी आर ग्रेटफुल टू सिंध गवर्नमेंट, तो उन्होंने जल्दी से हमें हमारी रिक्वेस्ट पे वहाँ से सिंध पुलिस को रवाना कर दिया। अगरचे वो लोग कल रात पहुंचे और सुबह डिप्लॉयमेंट उनकी डिजायर्ड जो लोकेशन थी वहाँ पे हमने उनकी कर दी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी वाइज अब तक कोई ऐसा बड़ा मेजर इंसिडेंट कोई सामने नहीं आया। छोटे मोटे जो आपस में वोटर्स आपस में लड़ पड़ते हैं, तो वो चीज़ें हुई हैं। अब चूँकि 5 बजे इलेक्शन का टाइम। तो साजिद साहब, किसी पोलिंग स्टेशन पे पोलिंग का अमल जो है वो इसलिए तो नहीं रुका कि वहाँ पे कोई अमन और अमान का मसला रहा हो? तमाम पोलिंग स्टेशन इस हवाले से स्मूथ रहे हैं? बिल्कुल स्मूथ रहे, कहीं पे भी ऐसी कोई इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिली। दियामा से एक आध मामला वहाँ पे सामने आया था, लेकिन उसको टाइम भी रिस्पॉन्ड किया गया
اور وہاں پہ پھر وہ پولنگ کا سلسلہ جاری رہا. جی. باقی گلگت بلتستان کے کسی بھی حلقے سے ایسی کوئی اطلاع نہیں ملی. ساجد صاحب یہ فرمائے گا کہ سوشل میڈیا کے اوپر کچھ خبریں یہ بھی گردش کر رہی تھیں کہ جو ڈپلائمنٹ کی ہے آپ نے پنجاب پولیس کی یا دیگر پولیس کی جن کا تعلق جی بی سے نہیں ہے جو باہر سے آئے ہیں, اس کے اوپر کچھ ریزرویشنز کا اظہار کیا گیا تھا. وہ ریزرویشنز بیسیکلی کیا تھیں؟ کیا وہ ریزرویشن جو ہے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھیں یا پھر اس کے اندر کچھ جینوننس تھی؟ اگر جینوننس تھی تو آپ نے کیا ان کو ریزالو کیا, ایڈریس کیا؟ جی اس میں کوئی جینوننس نہیں تھی. اس سے پہلے بھی جب بھی گلگت بلتستان میں الیکشن ہوئے تب بھی ہم نے ڈاؤن سے ہمارے دیگر صوبوں سے ہم نے اپنی سیکیورٹی فورسز کی مدد لی ہے. تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. ہر سال جب بھی 5 سال بعد یہاں پہ الیکشن ہوتے ہیں تو یہ ایسے ریزرویشن ریز کی جاتی ہیں. لیکن اگین یہاں کے کانٹیکسٹ کو مد نظر سے رکھتے ہوئے کچھ حلقے تھے یہ آبزرویشن اپنی لگائی تھی اور ریزرویشن بھی شو کی تھی کہ ہماری گلگت بلتستان کی اپنی جی بی فورس ہے, ہمارے جی بی پولیس ہے, تو انہیں کی تعیناتی ہونی چاہیے. چونکہ ہمارے پاس وہ اس مقدار میں ہمارے پاس وہ پرسنل موجود نہیں تھے, فورسز وہ موجود نہیں تھی جو ہمیں ایکچوئل ہماری ریکوائرمنٹ ہے. تو اسی لیے ہم نے وہاں سے ڈاؤن سے یہ سیکورٹی فورسز کو ہم نے طلب کیا تھا. ساجد صاحب یہ فرمائے گا کہ علاقہ جو ہے گلگت بلتستان ہو یا آزاد کشمیر ہو, ان کی سینسٹیوٹیز اور بھی لحاظ سے بہت زیادہ ہیں. یعنی ہم نے دیکھا کہ ہندوستان کی طرف سے کس طرح کی گیدڑ بھبکی کسی گئی, ان کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ کا آنا, پھر پاکستان نے بڑے زبردست طریقے سے اس کو رسپونڈ بھی کیا ہے. تو ان تمام خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے اپنی سیکیورٹی کو اس حوالے سے کتنا ایک ٹائٹن کیا ہوا تھا کہ اس طرح کا کوئی ناخوشگوار واقعہ وہاں پہ نہ آئے, اور ایسی آوازیں جو وہاں پہ ہمیں کچھ محدود چند ہیں جو سننے کو ملتی رہتی ہیں, یعنی جو ووٹ ڈالنے کے خلاف آواز نکالنے کی کوشش کرتے ہیں اور جو یعنی انڈیا کے اس نیریٹو کو ٹو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جو بالکل نہ ہونے کے برابر ہیں جی بی کے اندر بھی, آزاد کشمیر کے اندر بھی. ذرا اس حوالے سے بتائیے گا کتنا مثبت اور کتنا واضح پیغام دیا ہے آج لوگوں نے ووٹ کاسٹ کر کے کہ ان کا مستقبل کہاں پہ ہے. جی بالکل, یہ ہندوستان کی جو یہ چالاکیاں اور گدڑ بکیاں جو شروع سے وہ یہ چاہتا کہ کسی طرح کے جی بی ان سے کٹ جائے, اور جی بی کو یہ کلیم بھی کرتے ہیں کہ یہ ان کا اٹو ڈنگ ہے. یہ ان کی گدڑ بکیاں ہیں جو کبھی کا خواب شرمندہ تعبیر ہو نہیں سکتا, اور اس کا جواب آج ہماری جی بی کے عوام نے اب ووٹ کے تھرو ووٹ کاسٹ کر کے دے دیا ہے. ہمیں اگرچہ یہاں پہ جو ایسے عناصر تھے جو جن کی ہمیں جو ایسے چیلنجز تھی, تو ایسے اطلاعات تھی کہ کچھ ایسے واقعات ہوں گے. کچھ آپ کو پتہ ہے یہ ہماری جو ریسنٹ جو حالات جو دیامن میں واقعات جو پیش آئے, کچھ دہشت گردوں کے حوالے سے وہاں پہ ایک آپریشن بھی وہاں پہ چل رہا ہے, آپ کو پتہ ہے. تو وہاں سے بھی ہم کچھ اس حوالے سے بھی کچھ سینسٹیوٹی تھی, تو دھمکیاں کچھ وہاں سے بھی تھی. تھریٹس کی وجہ سے ہم نے اپنی سیکیورٹی کو بھی اپ کیا تھا. اگرچہ ہماری نیشن میں ہماری جو ریکوائرمنٹ ہم جو ریگولیشن جو کرنے والے تھے وہ 8,000 سے کے قریب پولیس کو ہم طلب کر رہے تھے, لیکن جو کیپنگ ان ویو دی سیکورٹی سچویشن گلگت بلتستان اور جو کیپنگ ان ویو دی تھریٹ الرٹس تھا, تو ہم نے پھر ہمیں اس کو بڑھانا پڑا ہمیں. تو یہ چیزیں نارملی آپ کو صحیح فرما رہے ہیں کہ ہندوستان کی ہمیشہ کوشش رہی کہ اس خطے کو کسی طریقے سے یہاں کے امن کو سبوتاج کیا جائے. اور میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اس دفعہ کا جو الیکشن اتنا خوبصورت الیکشن, اتنا صاف شفاف اور ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے بھی, اور دوسری اور ایک بہترین جو ماحول یہاں پہ دیکھا گیا. عموماً گلگت بلتستان میں یہ ٹیک لگا ہوا ہے کہ یہاں پہ جو الیکشنز ہوتے ہیں, یہاں پہ جو انتخابات ہوتے ہیں, وہ مذہبی یا مسلکی بنیادوں پہ ہوتے ہیں. جی. لیکن اس دفعہ گلگت بلتستان کی عوام نے یہ ثابت کر دیا کہ نہیں, یہ تمام مسالک اس میں ہم سب ایکول ہیں, ہم سب مسلمان ہیں, ہم سب پاکستانی ہیں. ہم نے ایسے لوگوں کو چننا ہے جو ہماری گلگت بلتستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں اور پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں. ٹھیک. نیشنلی اور انٹرنیشنلی جو ہمارے لیے اس وقت چیلنجز سامنے ہیں, اگرچہ ہمارے پاس بہت سارے ایشوز ہیں. آپ کو پتہ ہے گلگت بلتستان اس وقت آج 21ویں صدی میں بھی ہمارے جو ایشوز ہیں, بجلی کے ایشوز, پانی کے ایشوز, دیگر سہولیات کا فقدان, ہیلتھ ایشوز, ایجوکیشن کے حوالے سے بہت سارے مسائل. یقیناً بڑی بھاری ذمہ داری ہوگی جو نئی بننے والی حکومت ہے اس کے اوپر. بہت بہت شکریہ آپ کا ساجد علی بیگ صاحب, انٹیریئر منسٹر ہیں. یہاں پہ بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک سے جب واپس آئیں گے تو مزید بھی ذرا بات کریں گے حلقوں اور کینڈیڈیٹس کے حوالے سے بھی, ساتھ رہے گا.
भाई वो उस वाले काउंटर पे जाएगी। सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FBR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। भाई वो उस वाले काउंटर पे जाएगी। सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FBR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। शौक तेरा अगर न हो मेरी नमाज का ईमान, मेरा कयाम भी हिजाब, मेरा सुजूद भी हिजाब। वेलकम बैक जी। थोड़ा सा आपको बताएं कि किस पार्टी ने कितने कैंडिडेट्स जो हैं वो मैदान में उतारे थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 23 कैंडिडेट्स के साथ जनाब मैदान में उतरी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ 22 कैंडिडेट्स, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी यानी IPP 15 कैंडिडेट्स के साथ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग Q 11 कैंडिडेट्स के साथ, तहरीक इस्लामी पाकिस्तान 10 कैंडिडेट्स के साथ और इसके साथ साथ पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी 10 कैंडिडेट्स के साथ, जमीयत उलमाए इस्लाम फजलुल हक JUIF जिसे उर्फ़ आम में कहा जाता है 9 कैंडिडेट्स के साथ और जमात 6 कैंडिडेट्स के साथ। इसी तरीके से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQMP 6 कैंडिडेट्स के साथ मैदान में उतरी। अवामी वर्कर्स पार्टी 4 कैंडिडेट्स के साथ, MWM मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जो है वो 3 कैंडिडेट्स के साथ, अवामी नेशनल पार्टी 1 नॉमिनी उन्होंने किया, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल 1 कैंडिडेट के साथ और जो PTI है कि उसका सिंबल का इशू है जो 2020 में वो विन किया था उन्होंने, उसके बाद 2024 में उनका सिंबल का मामला सामने आया तो उन्होंने अलाइंस जो है वो किया है MWM के साथ। और ये इस मरतबा बड़ी हौसला अफजा बात रही है शफकत साहब, अगर मैं इसमें आपको इन्वॉल्व कर पाऊँ तो ये ख़वातीन की रिप्रेजेंटेशन जो है इस मरतबा काफ़ी सामने हमें नज़र में आई देखने में आई है। एक तो वोट कास्ट के हवाले से भी और दूसरा कैंडिडेट्स के हवाले से भी, यानी कहा जा रहा है कि 5 ख़वातीन जो है वो मैदान में उतरी। थोड़ा इस हवाले से बताइएगा कि, और दूसरा ज़रा ये भी बता दीजिएगा कि जो GB1 और GB2 है इसकी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस इसको करार दिया जा रहा है, यानी दोनों मुतवक्के या हो सकता है जो पार्टीज़ के सूबाई सदर हैं वहाँ के उनका ताल्लुक़ इन हलकों से है और कहा जा रहा है कि इन हलकों में उनका काफ़ी कांटेदार मुकाबला है। थोड़ा इस हवाले से बताइए ओवरऑल ख़वातीन और इन 2 हलकों के हवाले से। जी असल में यासिर भाई वहाँ पे जो सिचुएशन अभी इस वक्त है, आपकी बात बिल्कुल सही है। वहाँ पे एक बहुत पॉजिटिव जो इस इलेक्शन में देखने में आ रहा है वो ये है कि जो ख़वातीन का एक मोटिवेशन है इलेक्शन में के प्रोसेस में हिस्सा लेने में, उससे आप अंदाज़ा ये लगा सकते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी वहाँ पे एक आप जानते हैं सादिया दानिश जो वहाँ पे उनकी जो है ना वाइस स्पीकर भी रही हैं मेरे ख्याल में पिछली असेंबली में, और उसके बाद मुस्लिम लीग नून से 2-3 ख़वातीन जो हैं वो यंग लड़कियाँ जो हैं, वो एक लड़की है ईमान और एक पीपल्स पार्टी की कुलसूम मेहदी, ठीक है। तो ये एक नया जो है ना डिफरेंट जो है पॉजिटिव चेंज जो है जनरल इलेक्शन में ख़वातीन का ऐसा रोल वहाँ पे देखने में आज तक नहीं आया, लेकिन इस दफ़ा बहुत ही ज़्यादा, और ये इन ख़वातीन का जो था ना वो एफ़र्ट थी कि उन्होंने जाके घर घर जाके मोहल्ले जाके ख़वातीन को मोटिवेट किया कि जी आप निकलें, अपनी जो फॉर्मर CM रहे हैं जो डिस्क्वालीफाई भी हुए हैं अपनी फेक डिग्री के ऊपर, उनकी वालदा भी कंटेस्ट कर रही हैं। जी उनकी खालिद खुर्शीद की वालदा जो है वो कंटेस्ट कर रही हैं इलेक्शन। और उसके अलावा मैंने आपको कहा ना कि जो स्पेशली यंग ख़वातीन जो हैं, यंग लड़कियां जो हैं वो जो अभी पढ़ के यूनिवर्सिटी से फारिग होकर गए हैं, वो जो है वो इसमें बहुत इंटरेस्ट ले रहे हैं इलेक्शन में, और उनको ये मालूम है कि ख़वातीन का जो रोल है
جی بی کی بہتری کے لیے اور آگے آنے والے مستقبل میں خواتین کا کردار جو ہے وہ بہت ہونا چاہیے. تو میں نے کہا کہ جو خواتین ہیں انہوں نے ہر پارٹی کی طرف سے, پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی اور مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی, دیکھنے میں آیا کہ بہت ساری ایسی خواتین لڑکیاں تھیں جنہوں نے اسپیشلی وہاں پہ, آپ کو پتہ ہے تھوڑا سا ریزرو ہیں خواتین کے معاملے میں, اپنے پردے اور چار دیواری کے معاملے میں لوگ جو ہے تھوڑے لیکن آپ کہہ رہے ہیں چینج آ رہا ہے. ہاں, لیکن اس کو چینج اس ٹرینڈ میں کیا کہ خواتین نے کرنا چاہ رہے ہیں. اس میں دیکھیے محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے بعد اب اس وقت آپ نے یہ دیکھا کہ ایک طرف پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز ہیں, یہ خواتین میں بھی ایک موٹیویشن ہے کہ یس وی کین ڈو, اور ہم یہ پروف کر سکتی ہیں. اسی طرح جب آپ دیکھیں گے کہ سکردو یا گلگت بلتستان میں جب خاتون اول, میں ادھر ہی آ رہا ہوں کہ اگر وہ جو فاطمہ کیا کہتے ہیں آصفہ بھٹو, اگر وہ وہاں گئی ہیں اور وہاں جا کے گفتگو کر رہی ہیں تو یہ بھی ایک موٹیویشن ہے, یہ بھی راستہ دکھانا ہے کہ ہائیے عزت کے ساتھ, آبرو کے ساتھ. اور آپ کو پتہ ہے کہ گلگت بلتستان میں کہنا تو شفقت کو چاہیے, لیکن وہاں کرائم جو ہے نا اس کے حوالے سے زیرو ٹالرنس ہے, اور آپ اگر اس کو کبھی دیکھیں تو اکا دکا کوئی واقعات ہیں, وگرنہ ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ اکثر کہتے ہیں کہ ہماری جیلیں تو ہے بالکل خالی رہتی ہیں. سر جب گنجائش سے کئی لاکھ گنا زیادہ سیاح پہنچ گئے تھے تو لوگوں نے اپنے گھر کھول دیے تھے, لیکن جڑے وچ بڑے سر انہوں نے جو کیتا نا, وہ جو گندگی کے ڈھیر, جو اللہ معاف کرے, اس پہ پھر کبھی چلے جائیں گے. یہ بغیر خوبصورتیوں کی بات ہو رہی ہو, اور شفقت تو کیمرے کی آنکھ سے بھی بڑا خوبصورت اس کو بناتے اور دیکھتے ہیں جس علاقے سے ان کا تعلق ہے. وہاں پہ ذرائع آمد و رفت کے حوالے سے ایشوز ہیں جو آپ نے بات کی, چلے ادھر ہی آ جاتے ہیں. پھر وہاں مزید یونیورسٹیز کی ضرورت ہے, فور شور ہے. ہاں, اچھے اور بڑے ہاسپٹلز کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر کوئی بیمار وہاں سے بائی بس یا بائی روڈ چلتا ہے, ہر بندہ تو بائی ایئر نہیں وہ افورڈ کر پاتا. اور یہ وعدے بڑے پرانے ہیں اپنا ایگزیکٹلی, لیکن کئی وعدے دیکھیں جس طرح پیپلز پارٹی کا کریڈٹ ہے صوبہ بنانا, اس کے بعد پھر وہاں پہ کام تو شروع ہوا نا بطور صوبہ. لہٰذا اسی طرح مجھے اچھی طرح یاد ہے یاسر بھائی کہ میں کھڑا تھا شفقت بھائی راکا پوشی بیس پہ, اور بیس سے مراد روڈ پہ سی پیک پہ, ابھی سی پیک نہیں وہ تھا, وہاں پہ جتنی جماعتیں تھیں, ایم ڈبلیو ایم ہو, جماعت اسلامی ہو, ایم کیو ایم ہو, پیپلز پارٹی ہو, مسلم لیگ نون ہو یا دیگر جماعتیں, سب لوگوں نے وہاں دیکھا کہ ان جماعتوں نے منشور میں لکھا ہوا تھا کہ نگر کو ڈسٹرکٹ بنایا جائے گا. اچھا, جب میں نے سب کو اکٹھا کیا اور سب میں نے پڑھا کہ ہاں جی میں نے پڑھ کے سنایا, سب نے لکھا ہوا ہے, میں نے وہاں ایک جملہ کہا کہ اگر یہ سب نے لکھا ہوا ہے اور یہ نہ پورا ہوا وعدہ تو اگر احتجاج ہوا تو میں بھی اس میں شریک ہوں گا. اچھا, یہ حافظ حفیظ الرحمان صاحب اس کے بعد وزیر اعلیٰ بن گئے. اب مجھے ایک عرصے بعد وہ یہاں بھی آیا کرتے تھے میرے پروگرامز میں, انہوں نے مجھے فون کیا کہ صبح کی آپ کی فلائٹ ہے, آپ گلگت آ رہے ہیں. میں نے کہا خیریت ہے؟ انہوں نے کہا ہاں میاں صاحب ہو کے گئے ہیں, اعلان جو کیے تو آپ نے آنا ہے. مجھے سمجھ نہیں آئی, میں وہاں پہنچا تو چیئر کر رہے تھے میٹنگ میں, ایئرپورٹ سے سیدھا ان کے پاس گیا تو مجھے ساتھ ہی بٹھا کے انہوں نے سب کو یہ کہا کہ اس نے بھی ہمیں دھمکی لگائی تھی کہ نگر کو ڈسٹرکٹ نہ بنایا تو احتجاج کروں گا. تو آپ کے وہ الفاظ میرے کانوں میں ہیں, ہم نے وہ بنا بھی دی اور 2 ڈسٹرکٹ نئے بنے تھے اور اس میں ایک نگر شامل تھا. لہذا کریڈٹ پہ بہت ساری چیزیں ہیں, مگر ایشو یہ ہے کہ درمیان میں جس طرح پاکستان سپیڈ سے چل رہا تھا اور روڑے اٹکائے گئے اور ہمیں ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کی گئی, اسی طرح جی بی میں بھی ایسا ہی ہوا کہ دعوے بڑے تھے, نعرے بڑے تھے, اور لوگوں نے تو آنکھیں جھپکنا چھوڑ دی تھیں کہ جبکہ تو کئی کرچیاں نہ ان خوابوں کی ہماری آنکھوں میں لگ جائیں, یہ حال ہو گیا تھا. لہٰذا یہ نہ ہوتا, سی پیک کہاں سے کہاں ہوتا, اور اس میں 223 کلومیٹر تک تو پہلے مرحلہ میں نے خود جا کے رپورٹ کیا کہ یہ بن گیا سی پیک. آگے اس سے بہت کام تھا, مانسیرا سے جانا تھا. کولڈ سٹوریج کے بڑے مسائل ہیں, 40% جو وہاں کا جو ہارٹیکلچر ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے کیونکہ کولڈ سٹوریج نہیں. شفقت صاحب آپ وہاں اس علاقے سے ہیں, یوتھ بلج بہت ہے اور بے روزگاری کا معاملہ بھی ہے, جو بھی نیا سیٹ اپ آنے والا ہے کس حد تک اس کے لیے ایک بڑا چیلنج بننے والی ہے ساری چیزیں, کیونکہ اب آپ نے ایک مومنٹم آزاد کشمیر کے اندر بھی دیکھا اور جی بی میں بھی آئے روز کوئی نہ کوئی اس طرح کا معاملہ تقاضے سامنے آتے رہتے ہیں. جمہوری حق ہے, لوگ آتے ہیں اپنا تقاضا سامنے رکھتے ہیں. جو بھی حکومت بنے گی, چاہے مخلوط بنتی ہے, سنگل پارٹی کی آتی ہے یا کچھ اور اس طرح کا سیٹ اپ امرج ہوتا ہے, کتنی چیلنجز ہوں گے اس کے سامنے, اور خاص طور پہ یہ ماضی سے کتنا سخت ہونے والا ہے معاملہ. یاسر بھائی, جو ابھی جو سینیریو ہے نا وہاں کا, اس حساب سے مطلب فیضی صاحب بھی اس کو مانیں گے کہ وہاں پہ جو سچویشن مجھے لگ رہی ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ کوئی بھی ایک پارٹی
सिंगल हैंडेडली गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में नहीं होगी, जहाँ तक मेरा ख्याल है। तो जो रिजल्ट्स जो हम इस वक्त देख रहे हैं हलकों में, आज पोलिंग हुई और जो एक मोटिवेशन था, क्योंकि मैं ऑब्जर्व कर रहा था सारी चीज़ों को, मेरा ताल्लुक उसी जगह से है, गिलगित बल्तिस्तान से, तो ऐसा लगता है कि कोई मखलूत सी हुकूमत बन जाएगी। अब यहाँ पे एक बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। जब मखलूत हुकूमत बन जाती है तो जो अवाम के मुतालबात होते हैं, जो अवाम ने इलेक्शन में जो वादे किए होते हैं कैंडिडेट्स ने अवाम के साथ, उनको हल करने में रकावटों का सामना करना पड़ता है। आपस की रसाकशी होती है इसमें। तो वही जाहिर है, दूसरी पार्टी जो होगी वो कहेगी कि नहीं जी हम तो इस चीज को बतौर रेजिडेंट आप ये कह रहे हैं कि एक सिंगल लेड जो पार्टी है वो मेरी ख्वाहिश है कि एक जो है ना पूरी मेजॉरिटी के साथ कोई क्लीन स्वीप करे पार्टी, और एक पार्टी अपनी हुकूमत बनाए। आजाद क्योंकि आजाद कैंडिडेट्स काफी हैं, हाँ, आजाद कैंडिडेट के साथ मिला के वो अपनी हुकूमत को जो है ना वहाँ पे बनाएं, और जो अवाम के मसाइल हैं। बदल गई है शौकत भाई, अब साइंस थोड़ी सी ना बदल गई है। पाकिस्तान के जो हालात हैं ना वो इसी चीज़ के मतकाजी हैं कि जितनी जमातें हैं एजेंडा उनका एक ही हो, तरक्की, पाकिस्तान, सूबे, उनके अवाम, उनके मसाइल का हल। लिहाजा मैं समझता हूँ कि अगर मुख्तलिफ भी आ जाती हैं, वज़ीर आला भाई होना है ना मसला, तो गवर्नर की सूरत में एडजस्ट कर लिया जाएगा, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, मगर मेरा ख्याल है कि सबको साथ चलना पड़ेगा, और मुझे यही कुछ नज़र आ रहा है। साथ चलना पड़ेगा फैजी भाई, आप ठीक कह रहे हो, लेकिन हमारी ख्वाहिश ये है कि साथ चलना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं होगा कि आप वादे वईद करें और 5 साल के बाद जाके दोबारा से उनके सामने खड़े हो जाएंगे, ये तो हम पूरा नहीं कर सके, अब हम पूरा करेंगे। तो मेरा ख्याल है जो आप भी कह रहे हैं कि आपकी जो ऑब्जर्वेशन है वो यही है कि इस मरतबा डिलीवर करना पड़ेगा। यासिर भाई, इस दफ़ा अवाम भी नहीं छोड़ेगी। अच्छा, क्योंकि वहाँ की यूथ या वहाँ की अवाम, अब जैसे आपने खुद बताया, फैजी भाई ने बताया कि वहाँ की लिटरेसी जो है वो बहुत हाई लेवल पे है। ठीक है, अल्लाह का शुक्र है कि वहाँ पे लेकिन रोजगार चाहिए, रोजगार चाहिए डेफिनेटली। वहाँ के लड़के लड़कियाँ जो हैं वो बच्चियाँ बहुत सारी। यासिर साहब, यही तो मसला था जो मैंने अर्ज किया कि जब CPEC बन गया, जब वहाँ पे एलोकेट कर दी गई जगह कि यहाँ पे ये चीज़ बनेगी, यहाँ पे ये चीज़ बनेगी, यहाँ पे ये होगा, यहाँ पे पार्किंग होगी, ट्रक्स आएंगे, हैवी व्हीलर आएंगे, और उसमें देखे ना जब आप उसमें आके स्पीड ब्रेकर ऐसा खौफनाक कि वो स्पीड ब्रेकर नहीं होता, वो हर एक को ब्रेक कर रहा होता है हर चीज़ को। जब वो आ जाएंगे तो नौजवानों में तो संजीदगी आनी ही आनी है कि यार हमने तब ख्वाब देखे, कुछ बेहतर हुआ, यहाँ पे उम्मीदें पैदा हो गई थी कि यहाँ डिफरेंट किस्म के जो कारोबार हैं वो बढ़ेंगे, उसके बाद हमारी मजदूरी, दिहाड़ी और इज्जत वाली यहीं पे लग जाएगी। लिहाजा जब आप वो ब्रेकें लगाएंगे तो ये भी बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैं चाहूँगा दोबारा यही बात करें, लेकिन ये बिल्कुल सही इन्होंने कहा कि हुन भाईजन जो है ना गुंजाइश गलती गुंजाइश नहीं। साहब ये बताइएगा, हम बात GB1 GB2 की बात कर रहे थे, हाफिज हफीजुर रहमान रहे हैं ऑलरेडी, और दूसरे जो कैंडिडेट हैं अमजद साहब वो काउंसिल में भी रहे हैं और उसके बाद फिर मेंबर भी रहे हैं इससे पहले। तो ये बताइएगा कि क्या अवाम क्या कहती है, पल्स क्या है वहाँ पे GB1 GB2 के हवाले से, कौन कैंडिडेट ज़्यादा मोतबर जिसको समझा जा रहा है इलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ज़रा बताइएगा। मुझे जो इस वक्त हालात लग रहे हैं GB1 GB2 के, आप कह रहे हैं कि अमजद एडवोकेट साहब हैं, वो जो हैं वो मतलब ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर भी हैं, और उन्होंने जो है वहाँ पे जो हक मलकियत का एक नारा उन्होंने बुलंद किया था कि जी हम उसको करेंगे, उस पे वो थोड़े से जो है ना लोगों की रिजर्वेशंस उनके साथ हो गई थी कि वो बाद में उन्होंने कंप्रोमाइज़ कर लिया, हमारी बात जो है वो आगे नहीं पहुंचा सके, बहरहाल जो भी है। लेकिन इस वक्त इलेक्शन में मैंने आपको कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में जो पार्टी के इलेक्शन से ज़्यादा वहाँ पे जो कैंडिडेट होता है उसका इलेक्शन होता है, उसकी स्टैंडिंग होती है, उस पर उसको जो है ना ज़ात के ऊपर खानदानी और उस पर वोट दिया जाता है, बरादरीज़म में वोट दिया जाता है। तो उस मामले में अगर आप देखें तो अमजद जो है वो मुझे लगता है कि शायद अपनी फेवरेट हैं, सीट जीत जाएंगे। और हल्का 2 में जो आपने बात की, हाफिज हफीजुर रहमान साहब जो साबिक वज़ीर आला भी रहे हैं और उनका एक अपना, हाँ, और मुस्लिम लीग नून के सदर भी हैं वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान के, उनकी भी पोजीशन मुस्तहकम है। और मैं ये समझते ये दोनों नाम ऐसे हैं जो GB की सियासत में मेरा ख्याल है बड़े नाम हैं, और उनका ताल्लुक मरकज के साथ। GB से भी इस हवाले से जरा ले लेते हैं जनाब कि पूरे दिन में क्या मामला रहा है और पोलिंग किस तरह की रही है। फैजुल्लाह फिराक ने हमें ज्वाइन किया है, साबिक तर्जुमान भी हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार भी हैं। फैजुल्लाह फिराक, जरा बताइएगा आज का पूरा दिन क्या ऑब्जर्व किया आपने? आप तो मेरे ख्याल चिलास में थे, वहाँ पे आपने वोट कास्ट किया, इसके अलावा
ओवरऑल जीबी का माहौल कैसा रहा, लोग क्या कहते हैं, कैंडिडेट्स ने क्या वादे वईद किए और कितना अब ज़रूरी है कि उन वादों को पाए तकमील तक पहुंचाना, अभी माहौल किस तरह का आपको पूरे दिन में रहा है और ओवरऑल जो इस मरतबा जो आम इंतखाबात वहाँ पे हुए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। माहौल तो ओला बहुत अच्छा रहा था। मेजॉरिटी कुछ इलाकों में नाखुशगवार वाक़यात हुए और कुछ पोलिंग स्टेशन बंद भी हैं। इस वक्त डेमर के GBLA 15 डेमर 1 के अंदर 2 फीमेल स्टेशन हैं, दिवर और आगे लोशी। यहाँ पे कुछ नाखुशगवार वाक़यात पेश आए जिसकी वजह से अभी भी बंद पड़ी हुई हैं। वहाँ पे ना कोई सिक्योरिटी का इंतजाम है, ना वहाँ पे रिटर्निंग अफसर है, ना कोई RO है की तरफ से कोई इंतजामात है। वहाँ पे इंतहाई बदतरीन हालात किसी ने एक्शन लिया इस हवाले से? अभी तो हमारे साथ इंटरिम उनके इंटीरियर मिनिस्टर थे और उससे पहले फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, वो तो कह रहे थे इस तरह कोई वाक़यात रिपोर्ट ही नहीं हुए। ये मैं जिस हल्के की बात कर रहा हूँ, इस हल्के का ताल्लुक डेमर के इलाका चिलास से है। ये GBLA 15 है, डेमर 1 है। ये इसमें ये थकनियाट बाबूसर गोराबाद के इलाका शामिल है। यहाँ में 2 पोलिंग स्टेशन है, दिवर में जो फीमेल स्टेशन है, लोज में फीमेल स्टेशन है। यहाँ पे तसादुम हुआ है। इस वक्त भी ये दोनों स्टेशन बंद है। यहाँ पे इस वक्त भी रिटर्निंग अफसर को जो है ना, बिल्कुल जो लेडीज रिटर्निंग ऑफिसर हैं, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है लेडी, उनको शदीद दिक्कत और तकलीफ का सामना है। यहाँ पे न सिक्योरिटी का इंतजाम है, न यहाँ पे कोई डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया की तरफ से, न पुलिस की तरफ से कोई इंतजाम। ठीक है फैजुल्लाह फिराक साहब, यकीनन आपने ये रिपोर्ट किया और ये जो मुताल्लिका अथॉरिटीज़ हैं उन तक ये पहुँचेगी। वक्त की कमी के बायस हमें प्रोग्राम को ये महदूद करना पड़ा। शुक्रिया अदा करते हुए फैजी साहब आपका और शफकत साहब, यकीनन ये सिलसिला जो है वो जारी सारी रहेगा। नताइज का आना शुरू हो चुके हैं, नताइज का सिलसिला जो है वो आना शुरू हो गया है और अब बताएंगे कौन सी पार्टी, सुबह तक पार्टी पोजीशन का पता चल जाएगा कि कौन सी पार्टी कितनी स्ट्रांग पोजीशन के अंदर है। और ख़ास तौर पे इस मरतबा जैसे कि हमारे यहाँ पैनलिस्ट ने भी ये बात कही है कि ज़रूरी है कि जो भी वादे वईद हैं उनको डिलीवर किया जाए, क्योंकि यूथ की डिमांड है कि उनको रोज़गार चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए और जो बाकी मौक़े हैं उनको वो चाहिए। प्रोग्राम से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।